सरकारों के कुछ करप्ट अनासर हैं, मैं सारों की बात नहीं कर रहा, अस्करी क़यादत में फौजी भी कुछ ऐसे लोग हैं, वो अपना एहतसाब करें। जब अवाम ने एहतसाब किया तो ना तो कोई करप्ट फौजी बचेगा, ना ही तो कोई करप्ट जज बचेगा, ना कोई करप्ट पाकिस्तान, ना ही कोई करप्ट वकील बचेगा, ना ही ब्यूरोक्रेट्स बचेगा, ना ही सियासतदान बनेगा। आज अवाम को आप उस स्टेज पे लेके आ गए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरा नाम आपका नाम? मोहम्मद आमिर है मेरा नाम जी। कहाँ से आए हैं? मैं लंदन से आया हूँ, यूके से जो है ना। अच्छा माशाल्लाह। ओवरसीज पाकिस्तानी जी, तो सर क्या मौजूदा सूरत हाल के बारे में कहना चाहेंगे कि खान साहब ने कहा गिरफ्तारियाँ पेश करेंगे, जेल भरो तहरीक, क्या आपका लाए अमल है? देखिए जी, हम जेल भरने की खान साहब ने बात की है ना, मैं और मेरे जैसे बहुत सारे साथी जो है यूके में बैठे हुए हैं वो यहाँ आना चाहते हैं। देखिए हम यहाँ पाकिस्तान की खातर आए हैं, हम सबसे पहले पाकिस्तान है, पाकिस्तान है तो सब कुछ है, अगर पाकिस्तान नहीं है तो कुछ नहीं है। कायद आदम के बाद अगर कोई लीडर आया है वो इमरान खान है, जिसको हमने अपनी आंखों से देखा हुआ है, जिसने हमें ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का मतलब समझाया है कि आपने डर के नहीं रहना, ना सर झुका के जिए, ना मुँह छुपा के जिए, सितमगर की नज़रों से नज़रें मिला के जिए। हम अगर 2 दिन कम जिए तो इसमें हैरत क्या, हम उनके साथ थे जो शम्मा जला के जिए। तो इमरान खान की एक कॉल पर हम आज आप जमान पार्क में आके खड़े हुए हैं, जिसने पकड़ना है पकड़ ले, क्या होगा यार, एक दिन मरना तो है ना। इमरान खान का कसूर क्या है मुझे ये बताएं, क्या उसने कोई करप्शन किया है, क्या उसने कोई धांधली की है, क्या उसने कोई टेक्सटाइल मिल लगाई है, या उसकी कोई फ्लोर मिल है? करप्शन का तो इल्ज़ाम लगाते हैं ना जी, तोशा खाना और ये वो लटर। देखें सर, मैं आपसे इल्ज़ाम लगा के आ जाता हूँ कि जी आप सुबह कोई गलत ड्रिंक करके आए हैं, तो इसमें देखें इल्ज़ाम तो कोई भी किसी पे लगा सकता है। देखें ना किस तरह किसी की करप्शन का पता चलता है, उस वक्त पता चलता है जब उसके असासे डिक्लेयर होते हैं, उसका किरदार डिक्लेयर होता है। एक बंदे ने गोलियाँ खाई, आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में कोई ऐसा लीडर है जिसने गोलियाँ खाई और यहाँ खड़ा हो? वो तो कहते हैं ये भी ड्रामा है। देखें ड्रामा कहने को तो जो कुछ मर्जी है, देखें ये मकार लोग हैं, देखें इनके ये बेसिकली इनकी चोर से चत्तर हैं, ये कहना चाहेंगे? देखें मेरी बात सुने, ये लोग मकार लोग हैं, मुनाफिकीन लोग हैं। आज के दौर में कहता है सियासत बुढ़े मकारा दे हथ विच, मकतब अदारे गवारा दे हथ विच, खुदाई सलामत रखे पाकिस्तान नू, शीशे का घर है लोहारा दे हथ विच। आज से 25 साल पहले आज जो सियासत के जो अलमदार बने हुए हैं, इनकी हिस्ट्री क्या थी सब लोगों को पता है, गूगल में सर्च करें। आज इमरान खान 18 साल की उम्र से उसने मेहनत की, उसने एक खुदा ने उसको 18 साल की उम्र से जो है ना एक हीरो बना के रखा है, और 70 साल की उम्र तक आज मेरे बाप का भी वो हीरो था, मेरा भी हीरो है, और मेरे बच्चों का भी इमरान खान हीरो है, क्योंकि वो हक सच की बात करता है। आज हम हक सच की बात के लिए आए हुए हैं। वो इस करप्ट निज़ाम जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया है, आपको नज़र नहीं आ रहा? आज 35 साल पहले नवाज शरीफ के क्या सासे थे, शरीफ बरादरान कहाँ थे? इत्तेफाक फाउंड्री इनकी खाली एक लोहे की जो है एक वो होती थी, छोटा सा कारखाना होता था, हमें नहीं पता, हम भी लाहौर के पास भट्टी की लाहौर की भट्टी सी सीधी जड़ी गल है, गटर का टकने का ठेका मिले, देगी लोहे जो बनाते थे, बाद में नशइयों को पैसे दे के वो गटर के ढकने चोरी करते थे, अपने यहाँ बेच के फिर बेच के आए हुए थे। दुनिया को नहीं पता, लाहौरियों को नहीं पता, 50 साल से जो जहाँ पे रह रहे। बात समझे कि नहीं? किसकी बात करते हैं? आसिफ अली जरदारी की बात करते हैं, मौलाना फजलुर रहमान की बात करते हैं, किस दीनदार की बात करें, किस स्कॉलर की बात करें? हमें जो इमरान खान ने समझा दिया वो तो बड़ा कोई मौलवी नहीं समझा सका, बड़ा सियासतदान नहीं समझा सका। जो इमरान खान ने आज इमरान खान ने हमें हमारी तरबियत कर दी हुई है, मरना तो एक दिन है ना, क्या होगा? कहता ना सर झुका के जिए, ना मुँह छुपा के जिए, हम सितमगर की नजरों से मिला के जिए, चाहे मोहसिन नकवी साहब भी आ जाए, जितने अस्करी क़यादत। देखे मेरी बात सुने, आज कहता बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। ये लोग आज से 25 साल पहले इनके एहसास क्या थे? इनको अपने ओहदों का गलत इस्तेमाल किया है, अपने ओहदों का सिंपल सी बात है, इनके एहसास देखें, जिन्होंने गलत तरीके से एहसास बनाया उनका खिलाफ इस्तेसाब होना चाहिए। आप किसी से पूछते तुमने चोरी क्यों किया? 25 साल पहले तेरा 5 मरले का घर था, आज तेरे पास 50 अरब रुपया आ गया यार, खुदा के लिए साहब तो बताओ ना, तुम क्या है, कितनी तुम्हारी सैलरी थी, क्या तुम्हारा जैकपॉट लगा यार? शहबाज शरीफ क्या था, नवाज शरीफ क्या था, क्या इनकी एबिलिटी है, क्या इनकी काबिलियत है? उनको सीधा पड़ा हुआ नजर नहीं आता। ऐसे लोगों को मसलत किया पाकिस्तान पर, नाअहल लोगों को पूरे अदारे तबाह कर दिए, समझे कि नहीं? तो इसीलिए हमें आज हम लोग इमरान खान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आए। देखें मेरी बात सुने, पता नहीं हमारी बात इमरान खान तक पहुँचती है या नहीं पहुँचती, लेकिन मैं अपने ज़मीर की आवाज़ सुन रहा हूँ। मैं लंदन में एक जन्नत जैसी ज़िंदगी छोड़ के यहाँ पे आया हूँ,
باہر نکلوں گا شاید پکڑ بھی لیں مجھے, کیا کر دیں گے, مار دیں گے. میرے رب نے شاید میری لکھی اس طرح ہوگی. لیکن خدا کے لیے میری گزارش ہے پاکستانی عوام سے, اپنے گھروں سے باہر نکلے. آپ کو خدا نے بڑی طاقت دی ہوئی ہے. کہتا ہے پروں کو کھول, زمانہ اڑان دیکھتا ہے, زمین پہ بیٹھے تو کیا آسمان دیکھتا ہے. ملا ہے حسن, اس حسن کی حفاظت کر, ذرا سنبھل کر چل, تجھے سارا جہان دیکھتا ہے. آپ گھر سے باہر نکل, عمران خان کے نظریے پر عمل کر, تجھے دنیا سلام کرے گی, تجھے انٹرنیشنل دنیا سلام کرے گی, تجھے اسلامی دنیا سلام کرے گی, تجھے تیرا ضمیر جو ہے نا ایک ہمت والا انسان بنائے گا. اور یہ میسج ہم پہنچانے کے لیے لوگوں کے پاس آئے ہیں. دیکھیں ہم پڑھے لکھے باہر سے پڑھ کے آئے ہوئے ہیں, ہم جو بات لوگوں کو سمجھا رہے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے کسی شخص نے پوچھا یا علی علم بڑا یا پیسہ, حضرت علی نے فرمایا پیسے کی حفاظت تم کرتے ہو اور علم تمہاری حفاظت کرتا ہے. خدا کے لیے پاکستانی ہو, آج وقت ہے اپنے بچوں کو یہ ماڈل ٹاؤن کے قاتلوں سے, یہ مچھے والے, یہ جو مطلب رانا ثناء اللہ صاحب سے جو ایکٹر ہے نا, یہ انگلش اور انڈین موویوں کے یہ لوگ ایکٹر ہیں, یہ بیسیکلی رنگ باز سمجھ لو, یہ رنگ باز اسٹائل کے لوگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اسی طرح ہمارے ادارے, سرکاری اداروں کے کچھ کرپٹ عناصر ہیں. میں ساروں کی بات نہیں کر رہا, عسکری قیادت میں فوجی بھی کچھ ایسے لوگ ہیں, وہ اپنا احتساب کریں. جب عوام نے احتساب کیا تو نہ تو کوئی کرپٹ فوجی بچے گا, نہ ہی تو کوئی کرپٹ جج بچے گا, نہ کوئی کرپٹ پاکستان, نہ ہی کوئی کرپٹ وکیل بچے گا, نہ ہی بیوروکریٹس بچے گا, نہ ہی سیاستدان بنے گا. آج عوام کو آپ اس سٹیج پہ لے کے آگے ہوئے ہیں کہ آج عوام نے جب اپنا احتساب شروع کرنا ہے, کیوں نکالا عمران خان کو, کیوں نکالا جی؟ 150 روپے کا لیٹر پیٹرول کر دیا, یہی نکالا تھا نا, 150 کا پیٹرول کر دیا, آج 250 کا ہو گیا. کہاں گیا وہ بکاؤ میڈیا, کہاں گیا وہ مولانا فضل الرحمان, وہ جمعیت علماء اسلام, وہ خادم رضوی کے وہ جنگجو کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ 250 کا لیٹر پیٹرول, آٹا کی پرائس آپ لوگوں کو پتا ہے کہاں گئی ہوئی ہے؟ مل ہی نہیں رہا. پیٹرول تو آج پیٹرول بھی نہیں مل رہا. دیکھیں IMF نے کہا کہ پیسے بڑھانی ہیں, عمران خان نے کہا نہیں میں 10 روپے کم کروں گا. مجھے پتا ہے میں نے کس طرح مینیج کرنا ہے. GDP ہمارا 6% پہ جا رہا تھا اور آج کہاں پہ ہے؟ مائنس میں جا رہا ہے نا. تو سر اس کے ذمہ داران کون ہیں؟ اس کے ذمہ داران وہ ہیں جو پاکستان کے بڑے بڑے عہدوں پہ موجود تھے. آج سے 25 سال پہلے انہوں نے حلف کسی اور چیز کا لیا تھا, اور آج اپنی اولادیں اور اپنے فرنٹ مین اور اپنی نسلوں کو وہ ملک سے باہر لے کے جا چکے ہیں. انہوں نے ساری ڈیلیں کی ہوئی ہے. وہ کچھ ایسے عناصر بھی یہاں عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, صرف ان کو پتہ لگنا ہے کہ جی یہاں پہ عوام نے احتساب شروع کیا ہے, انہوں نے ٹکٹ کرانی ہے تو ملک سے باہر, کیونکہ ان کے تو ساتھ سارے کو باہر ہیں. ساری عسکری قیادت ہے ہمارے میں اب کسی ایک کا نام نہیں لینا چاہتا, میں پاک فوج کو سلام کرتا ہوں. عمران خان نے ہمیں کہا کہ پہلے فوج ہے تو سب کچھ ہے. عمران خان کی ہم ہر ایک بات پر لبیک کہتے ہیں. خدا کے لیے پاکستانیوں, کہتا ہے مر جائے تو بڑھ جاتی ہے انسان کی قیمت, جیتا ہے تو جینے کی سزا دیتی ہے دنیا. میرے جیسا بندہ تو شاید گولیاں کھا کے واپس لندن بھاگ جاتا. میں اپنی بات کر رہا ہوں, لیکن یہ مرد مجاہد ہے, اس کو پہچاننے کی کوشش کرو. ایسے ہیرے صدیوں بعد اللہ تعالیٰ کسی قوم کو عطا کرتا ہے. اگر آج ہم نے اس کی قدر نہ کی تو کل کو اس کا مزار بنا کے چادریں چڑھانے کا یا دیگے وہاں پہ چڑھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اللہ کی بارگاہ میں آپ نے جا کے جواب دینا ہے. آج اس مرد مومن کا اگر آپ نے ساتھ دیا, عمران خان صاحب سینکڑوں ہزاروں اوورسیز پاکستانی آپ کے ساتھ ہیں. آپ ایک آواز دیں, ایک اوورسیز پاکستانی, تقریباً 50 لاکھ پاکستانی 10 بندوں کو افورڈ کر سکتا ہے. 5 کروڑ بندہ تو ویسے آپ کی آواز پر یہاں لبے کرنے کے لیے آ جائے گا. کس لیے؟ پاکستان کے لیے. مسئلہ کیا ہے؟ گندا پانی میرے بچوں کو پلایا جا رہا ہے, ملاوٹ زدی چیزیں کھلائی جا رہی ہیں. دیکھیں نا, کرپٹ بچوں کو بیمار کر دیا گیا. یہ وہ قوم ہے امت مسلمہ, مسلمانوں کی اسلامی سپر پاور, جس پر امت مسلمہ کو فخر ہے. وہ کہتی ہے کہ غزوہ ہند لڑنا ہے ہم نے اس طرح غزوہ ہند لڑنا ہے. ہمارے ہاتھ میں تو بیماری ہے, انہوں نے ہمارے ہاتھ میں تو بیماریاں دے دی ہوئی ہیں. تعلیم ہم سے دور کر دی گئی ہے, ملاوٹ والی چیزیں کھلا کے کر دیا ہوا ہے. بہت شکریہ جی. اور یہ گزارش ہے میری تمام پاکستانیوں سے, اپنے گھروں سے باہر نکلیں, پاکستان کا ساتھ دیں, عمران خان کا ساتھ دیں, اداروں کا احترام ضرور کریں, لیکن جو کرپٹ عناصر ہے ان کا احتساب ضرور کریں. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, عمران خان, زندہ باد, عمران خان, زندہ باد. عمران خان, ہم آپ کے ساتھ تھے, ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ہم آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ مرتے دم تک.